अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा जो है वो थ्रोन रीक्लेम कर लिया, यानी कि बादशाहत का तख्त एक मर्तबा फिर उनके हिस्से में आ गया है। लेकिन उनकी अगर आपने कैंपेन देखी हो या आप जो उनकी तरफ से स्टेटमेंट्स आते रहे हैं या उनका जो प्लान है कि आइंदा वो आकर हुकूमत में क्या करेंगे, तो उसमें जो सबसे वाज़ेह और बड़ी चीज़ नज़र आती है, इकॉनमी तो है ही है, बाकी जो फॉरेन अफेयर्स के जो इश्यूज़ हैं वो तो हैं ही हैं। लेकिन उसके अंदर जो सबसे अहम और बड़ी चीज़ नज़र आती है वो है इमिग्रेशन। यानी कि जो उस अमेरिका में, यानी कि किसी भी हिस्से में वहाँ पर जो है वो गैर कानूनी तौर पर या अनडॉक्यूमेंटेड जो लोग रह रहे हैं, वो उनको फ़ौरी मुल्क से निकालना चाहते हैं। और ये वो एजेंडा है कि जिसके ऊपर उनको कहा जा रहा है कि पूरे अमेरिका से बड़े खुलकर, पेट भरकर, जी भरकर जो है वो वोट मिले हैं कि उनकी इस पॉलिसी से लोग जो है वो एग्री कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि ट्रंप जो है इस मामले में वाक़ई आएँ और वो कुछ ऐसे इक़दामात उठाएँ कि ये जो उन्होंने वादे किए हैं कि लोगों को मुल्क बदर किया जाएगा और उनको फ़ौरी जो है मुल्क से निकाला जाएगा, इसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो। साथ ही पहले जो एक बड़ा आसान काम था कि आप अगर मतलब किसी तरह अमेरिका पहुंच गए हैं और आपके यहाँ बच्चा या बच्ची हो जाता है कि औलाद हो जाती है, तो उसको बाय बर्थ जो है वो नेशनैलिटी मिल जाती थी और उसकी बिहाफ़ के ऊपर भी जो है वो पेरेंट्स जो है वो सर्वाइव कर जाते थे और काम चल जाता था। अब उन्होंने इंडिया दे दिया है, बल्कि वो ये कहते हैं कि पहले दिन आकर मैं इस मामले को भी ख़त्म करूँगा। लेकिन इसमें एक उन्होंने कंडीशन रखी है, वो कंडीशन क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो अब जो लोग अमेरिका में रह रहे हैं गैर कानूनी तौर के ऊपर, जिनके पास कागज़ात नहीं हैं, जिन्हें पीआर मिलने का कोई चांस अभी तक नहीं नज़र आ रहा, उनका क्या मुस्तकबिल होगा? जो लोग यहाँ से जाने की तैयारी कर रहे हैं, जो चाहते हैं कि किसी तरह से भी सूरज ढलने से पहले जनाब वो उड़ें यहाँ से और वो अमेरिका पहुँच जाएँ, उनका क्या हाल होगा? उनके लिए क्या मौक़े हैं? और साथ ही ये जो मुल्क बदरी का उन्होंने एक जो है वो एजेंडा दिया है और उसके अंदर उन्होंने जो हक़ शहरियत पैदाइश पे ख़त्म करने की बात की है। तो अगर ट्रंप अपने तमाम मामलात को जिस तरह से उन्होंने ये बताई हैं चीज़ें, जिस तरह से उन्होंने अहद किया है, अज़्म का इज़हार किया है, अगर वो वाक़ई ऐसा कर गुज़रते हैं तो फिर हालात क्या होंगे? ख़ुद अमेरिका के अंदर भी और जो पूरी दुनिया के ऊपर, उसके ऊपर क्या असरात होंगे? पूरी दुनिया की चीज़ों को मैं इस वक़्त साइड पे रख देता हूँ, हम सिर्फ़ इमिग्रेशन को ही अगर ले लें, तो वहाँ का मीडिया क्या कह रहा है, वहाँ पर जो लोग मौजूद हैं वो क्या कह रहे हैं और जो सूरत हाल बनती नज़र आ रही है वो किस तरफ को जा रही है। मैं इसके ऊपर थोड़ी-सी रोशनी डाल देता हूँ, बाकी आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चीज़ें किस तरफ को जा रही हैं। मसलन सबसे अहम चीज़ जो उनके एजेंडे में शामिल है, वो ये कहते हैं कि इमिग्रेशन के ऊपर उन्होंने बड़ा सख्त एक्शन लेना है, बॉर्डर बंद कर देने हैं और ऐसे इक़दामात उठाने हैं और ऐसी पॉलिसीज़ जो हैं वो इंट्रोड्यूस करनी है कि जिसके बाद ये कोई चांस ही ना रहे कि कोई जो अनडॉक्यूमेंटेड बंदा है वो अमेरिका में रह सके। सबसे पहली बात को जो वहाँ का मीडिया है, यानी कि एक आपको मैं 2 जो इदारों के फ़िगर्स दे देता हूँ। जैसे सीएनएन ने कहा कि अगर कम से कम भी जो अनडॉक्यूमेंटेड माइग्रेंट्स हैं या इल्लीगली जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं पूरी दुनिया से अमेरिका में आकर, उनकी कमोबेश तादाद अगर आप कम से कम भी रखें तो तकरीबन 11 मिलियन लोग उन्होंने एस्टिमेटेड दिए हैं। लेकिन टाइम एक बड़ा मुस्तनद इदारा है, 100 साल से ज़्यादा हो गए हैं उसे जर्नलिज़्म को जो है वो उसकी खिदमत सर अंजाम देते हुए, जर्नलिज़्म के साथ मंसूब होते हुए। उनका एक अभी हाल ही में इंटरव्यू किया उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप साहब का, और उसके अंदर उन्होंने जो फिगर्स दिए, जो खुद डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा कि जी, उन्होंने पूछा कि आप कितने लोगों को टारगेट कर कर रहे हैं और उसके लिए क्या मेजर्स आप इख्तियार करेंगे, तो उन्होंने कहा था मैं 15 से 20 मिलियन अफराद की बात कर रहा हूँ जो इलीगली अनडॉक्यूमेंटेड अमेरिका में कहीं ना कहीं मुकीम हैं, कहीं ना कहीं रह रहे हैं। और ये 15 से 20 मिलियन मतलब 1.5-2 करोड़ लोगों की बात हो रही है। और इन 1.5-2 करोड़ लोगों को पूछा ये गया कि आप क्या एक्शन लेंगे। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा कि जी हम मिलिट्री को या जो आर्म फोर्सेस, या आप कह लें कि उनकी जो पुलिस है या उनकी जो नेशनल गार्ड है, उसको वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और उन्होंने बिल्कुल खुल के कहा कि मैं जब बात कर रहा हूँ तो इसमें मिलिट्री वाला ऑप्शन भी शामिल कर सकते हैं आप। दूसरी बात ये कि उन्होंने कहा कि आप कैसे इसको जो है इंश्योर करेंगे। उन्होंने कहा जी, जहाँ वो रह रहे हैं, जहाँ वो काम कर रहे हैं, वहाँ पर छापे मारे जाएँगे। ये बड़ा सिग्निफिकेंट है कि अब अगर आप कोशिश कर रहे हैं कि मैं छुप के रह लूँगा, काम कर लूँगा, किसी तरह निज़ाम चला लूँगा, ये बहुत मुश्किल होने जा रहा है, ये बहुत नामुमकिनात में से होने जा रही है बात। जब हर किस्म की फ़ोर्सेस, हर तरह के लोग आपके पीछे पड़ रहे होंगे, फिर जिन्होंने वोट दिए हैं, ये याद रखिएगा कि वो जो इस चीज़ के हामी हैं,
جو اس چیز کو چاہتے ہیں کہ امریکہ میں نافذ ہو، وہ یقیناً اس بارے میں ٹپ آف کرتے رہیں گے اداروں کو، تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا ان لوگوں کے لیے کہ جو کسی طرح سے بھی اللیگلی وہاں پر رہ رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ سروائیو کر لیں. تو یہ ایک بڑا خوفناک اور ہولناک منظر ہے جو سامنے نکل کر آیا ہے. پھر کنسنٹریشن کیمپس کی بات ہو رہی ہے، حراستی مراکز کی بات ہو رہی ہے کہ اگر اتنے سارے لوگوں کو آپ پکڑیں گے تو آپ ان کو کہاں رکھیں گے؟ جیلوں میں رکھیں گے؟ آپ ان کے لیے کوئی کیمپس بنائیں گے؟ ان کو کیسے ڈپورٹ کریں گے؟ کیونکہ میں کچھ فگرز دیکھ رہا تھا 2016 کے، کہ اس وقت بھی آئے انہوں نے جو میکسیکو کا بارڈر ہے اس کے ساتھ فینس جو ہے وہ دیوار کھڑی کر دی اور بڑا سخت ان کی پالیسیز تھیں. ابھی بھی ہیں یہ میکسیکو اور اس کے جو بارڈر کے حوالے سے ان کی پالیسیز، اور آئندہ دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس حوالے سے یہ بڑے سیریس ایکشنز جو ہیں وہ لیں گے. اور آفس سنبھالتے ہی ان کے جو پہلے بڑے اہم کام ہیں اس کے اندر یہ ساری چیزیں شامل ہیں امیگریشن سے ریلیٹڈ. تو وہ جو فگرز ہیں 2016 کے، اس کے مطابق اس وقت کسی ایک بندے کو اس کو ٹریس کرنا، اس کو پکڑنا، اس کو ڈیٹین کرنا، پھر اس کو سارا اس کا جو ایک اس کے لیے جتنے ریسورسز استعمال ہو رہے تھے تو وہ تقریباً 10,900 یا $11,000 پڑ رہے تھے امریکہ کو، اور پھر اس کو اس کے ملک واپس ڈپورٹ کرنے پر تقریباً 2,000 اضافی اخراجات آ رہے تھے. یہ 2016 کے ہیں. تو ان کے لیے یہ بھی بڑا چیلنج ہے جو لوگ وہاں پر کویسچن ریز کر رہے ہیں، جو میڈیا وہاں کا کویسچن ریز کر رہا ہے کہ یہ اتنے ماس لیول پر جب آپ ڈپورٹیشن کریں گے، اتنے ماس لیول پر ملک بدری کریں گے تو اس کو کیسے مینیج کریں گے؟ اس کے لیے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ اس کے لیے اسپیس کہاں سے آئے گی؟ فیسلٹیز کہاں سے آئیں گی؟ لیکن جو ٹرمپ ہیں اس کا ان تمام باتوں کا انہوں نے یہ جواب دیا ہے میڈیا ہاؤسز کو کہ یہ اتنا تیز، اتنا فاسٹ ہوگا کہ آپ کو ان سب چیزوں کی شاید ضرورت نہ پڑے. اور جو ان کے دیگر لوگ ہیں، جو ایڈوائزرز ہیں اور جو ان کی ٹیم کا حصہ ہیں، وہ یہاں تک بھی کہتے پائے گئے ہیں کہ یہ بہت سوئفٹ ہوگا، کیونکہ ہمیں معلوم ہوگا کہ وہ لوگ کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں، کس جگہ موجود ہیں، اور یہ اتنا ریپڈلی ہم چیزیں کر رہے ہوں گے اور اتنا فوکس ہو کے کر رہے ہوں گے کہ شاید جیسے ہی ایک بندہ ڈیٹین کیا جائے گا تو پھر اس کو بہت زیادہ دیر رکنے بھی نہیں دیا جائے گا. یہ بڑا ایک تشویشناک اور ہولناک اور ایک بڑا ویئرڈ قسم کا سینیریو جو ہے وہ ابھر کے سامنے آیا ہے، کیونکہ اب الیکشن مکمل ہو گئے ہیں، ٹرمپ جیت چکے ہیں اور وہ 20 جنوری کو اپنے حلف کا جو ہے وہ حلف بھی اٹھا لیں گے اور عہدہ سنبھال لیں گے. اور اس کے بعد جتنے لوگ امریکہ جانے کے خواہش مند ہیں، امریکہ رہنے کے خواہش مند ہیں، ان کے پاس ڈاکیومنٹس نہیں ہیں یا وہ اللیگلی جانے کا پلان کر رہے ہیں، تو ان کے لیے تو میرے خیال میں کوئی اوپننگ نظر نہیں آ رہی اور نہ ہی آئے گی. یہ اب کتنا عرصہ لیتا ہے سارا معاملہ ان کا، کتنا عرصہ یہ پلان آگے چلتا ہے، اس میں کیا کیا چیزیں ابھر کے سامنے آئیں گی، پھر کن ملکوں کے لوگوں کو واپس بھیجا جائے گا، یہ ساری بڑی یعنی کہ اہمیت کی حامل چیزیں ہوں گی. اور یہ جو کویسچن ایک ریز ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ واٹ ڈونلڈ ٹرمپس ون مینس فار دی مائگریشن. یہ بڑا سیریس کویسچن ہے اور بڑی اس کی سیریس امپلیکیشنز بھی ہوں گی، کیونکہ جب فوجی یا پولیس یا جو بھی آپ کے فورسز ہیں وہ لوگوں کے پیچھے جا رہے ہوں گے، ان کو پکڑ پکڑ کر جناب جیلوں میں یا کیمپوں میں یا وہ جہازوں میں بھر بھر کے بھیج رہے ہوں گے دوسرے ممالک، ان کے اپنے ممالک، تو صورتحال بہت ہی یعنی کہ جو ہے وہ ٹینس اور ایک بڑی عجیب و غریب ہو جائے گی. اور اس کے بعد پھر یہ تمنا کرنا کہ میں امریکہ میں رہ لوں، اور پھر یہ جو بائی برتھ انہوں نے ختم کیا ہے کہ پہلے لوگ اس کے آسرے کے اوپر بہت وقت گزارنے کا سوچ لیتے تھے کہ وہاں جا کے کوئی بچہ بچی ہو جائے گا تو کام چلتا رہے گا، اب تو وہ اس کو بھی ایک آرڈر سے ختم کرنا چاہتے ہیں. یقیناً یہ چیزیں کورٹ میں چیلنج ہوں گی، ان کے اوپر فیصلے بھی آئیں گے، کچھ شاید حق میں ہو کچھ نہ ہو، لیکن بہرحال جو آئندہ آنے والا وقت ہے وہ امیگریشن کے حساب سے جو لوگ وہاں رہ رہے ہیں یا جو جانے کا پلان کر رہے ہیں وہ بڑا سخت ایک جو ہے وہ وقت آ رہا ہے. اور اگر کوئی اس طرح کی سچویشن میں ہے یا وہ جانے کی تیاری کر رہا ہے تو اس کو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے، کیونکہ صرف وہ جو وی لاگز ہیں، وہ جو ساری آفرز ہیں، وہ جو کنسلٹنٹس ہیں کہ چلیں جی یہ دے دیں یہ دے دیں اور آپ کا ویزا لگ جائے گا اور آپ فوراً پہنچ جائیں گے، اب بات اس سے آگے بڑھ چکی ہے. چیزیں بہت جو ہے وہ ڈفرینٹ ایک ٹرن لے چکی ہیں. تو اس کے حساب سے تیاری کیجیے، اس کے حساب سے اپنی چیزوں کو انالائز کیجیے اور دیکھیے کہ آپ کو اس وقت کیا ضرورت ہے، آپ کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. کیا ایک قدم جو ہے وہ آپ جو اٹھانے جا رہے ہیں کوئی بھی، وہ اتنا سود مند ہوگا، وہ اتنا فائدہ مند ہوگا کہ آپ کو آئندہ دنوں میں کوئی پریشانی نہ ہو، ادروائز اس کو ریکنسیڈر کیجیے. آئندہ دنوں میں بھی اس حوالے سے جو صورتحال بدلے گی اس کے اوپر نظر رکھتے ہوئے بات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.